बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, मैं हूं आपकी उर्दू की टीचर मिस सदफ और आज है हमारे उर्दू के सबक पहला दिन उर्दू के सबक का, जिसमें हम ये सीखेंगे कि हमने उर्दू के हरूफ तहज्जी को कैसे सीखना है और किस तरह हमने मुख्तलिफ़ एक्टिविटीज़ के ज़रिए, मुख्तलिफ़ सरगर्मियों के ज़रिए अपने कॉन्सेप्ट को क्लियर करना है। तो डियर टीचर्स, इस लेसन का जितना मटेरियल है, लेसन प्लान, पावर पॉइंट जो प्रेजेंटेशन है, वर्कशीट है, लेसन प्लान है, ये सब कुछ नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है। मुझे पूरी उम्मीद है कि इस सबक को क्लास में चलाने से पहले या इस क्लासरूम में जो है वो एंटर होने से पहले आपने वो सारा मटेरियल डाउनलोड करके गो थ्रू भी किया होगा, सो दैट यू नो कि लेसन के किस हिस्से में आपको किस वक्त कौन सी एक्टिविटी की ज़रूरत होगी। याद रखिए, ये तमाम लेसन जो लेसन प्लान में है, जो वीडियो लेक्चर में है, ये तमाम एक्टिविटीज़ एज अ सजेशन आपके साथ हम शेयर करते हैं ताकि आप जो है इस मिनिमम क्राइटेरिया के ज़रिए बच्चों की लर्निंग को डेवलप कर सकें। अगर आपको लगता है कि आप इसमें मज़ीद एक्टिविटीज़ ऐड कर सकते हैं, मज़ीद अपना जो कोई कॉन्सेप्ट है वो बेहतर करने के लिए बच्चों का कोई चीज़ आप सराउंडिंग में से ऐड कर सकते हैं जो आपको बेहतर लगे, आप ज़रूर करें, क्योंकि ये आपके बच्चे हैं, ये आपकी क्लास है, आपने इनकी जो लर्निंग है उसको इंश्योर करना है, स्ट्रेंथन करना है और बच्चों की लर्निंग से जो है वो लव को डेवलप करना है। तो आइए प्यारे बच्चों, सबक शुरू करते हैं। टीचर्स एंड पेरेंट्स एंड एनीबडी हु इज लिसनिंग टू मी, देखते हैं कि आज हमने जो सबक करना है उसका सफ़ा किताब में कौन सा है। प्यारे बच्चों एंड टीचर्स, आप अपनी किताब को खोलिए और उस पर ये सफ़ा देखिए कहाँ पे मौजूद है और अपने किताब के सफ़े को बिल्कुल रेडी कर लीजिए। जी हाँ, आज का जो ये किताब का सफ़ा है इसमें एक हरूफ तहज्जी है, एक कुछ तस्वीर हैं, कुछ आवाज़ को बोलने का तरीका और अंदाज है। किस लिए? क्योंकि हमने जो करिकुलम जिससे हम फॉलो कर रहे हैं, सिंगल नेशनल करिकुलम, उसमें जो आपके ELOs हैं यानी मुतवक्का हासिलाते तालुम है, जिनको लेके हमने आगे बढ़ना है और सीखना है, वो स्क्रीन पे भी दिए गए हैं और ये आपकी किताब का एक सफ़े का स्क्रीनशॉट है। तो टीचर्स, अलिफ से लेके से तक के हरूफ तहज्जी के जितने भी हासिलात तालुम हैं उनकी लिस्ट यहाँ पे दी गई है, जैसे कि आप देख सकती हैं। हरूफ तहज्जी अलिफ ता से की अस्वात सुनकर पहचान सके, हरूफ तहज्जी अलिफ ता से की अस्वात अदा कर सके, यहाँ पे वो सुन सके, यहाँ पे वो अदा कर सके। नंबर 3, हरूफ तहज्जी अलिफ ता से तरतीब से और बग़ैर तरतीब से पढ़ सके, हरूफ तहज्जी अलिफ ता से की अस्वात सुनकर नाम बता सके, दी गई तस्वीर के नाम बता सके, हरूफ तहज्जी अलिफ ता से की मुकम्मल अशकाल और दुरुस्त तरीके से लिख सके, मुकम्मल अशकाल, सादा हिदायत सुनकर अमल कर सके, किताब को दुरुस्त तरीके से पढ़ सके। नाउ डियर टीचर्स, अगर आप यहाँ पे देखें तो जितने भी यहाँ पे हासिलात तालुम हैं उनमें ज़्यादा का ताल्लुक बच्चों के सुनने और बोलने से है और देख के चीज़ों को पढ़ने से है। लिखाई के लिए उनके पास सिर्फ एक हासिलात तालुम है, यानी वो दुरुस्त तरीके से उसको लिख सके। नाउ लिखाई पे लाने से पहले इसलिए हम मुख्तलिफ एक्टिविटीज़ के ज़रिए बच्चों में हरूफ तहज्जी की आवाज़ और उसकी शक्ल की पहचान को शुरू करते हैं। किताब में जो है आज हम अपना पहला सबक शुरू करेंगे इस आवाज़ से और इन तस्वीर से, क्योंकि ये वो तस्वीर है जिनके नाम बच्चों को भी आते होंगे। तो आइए, मेरे पास कुछ सवाल हैं आपसे पूछने के लिए जो कि आपकी किताब पे ही दिए गए हैं। टीचर, आप बच्चों से ये सवालात पूछें ताकि बच्चे जो है आप उनका जवाब दें। मकसद इस एक्टिविटी का ये है कि बच्चों से आप ये उनको कंफर्टेबल करें कि वो आपके साथ बातचीत करना शुरू करें और उनको पता हो कि जो सवालात आप पूछ रहे हैं उस तरह जिस तरह वो जवाब दे रहे हैं उससे भी आपको आइडिया हो जाएगा कि बच्चे अपने कलाम में या अपने तलफ़ुज़ में कहाँ पे स्टैंड करते हैं, ताकि और आपको पता चल जाएगा कि आपने इन पे कहाँ पे किस किस चीज़ पे इन पे फोकस करना है। क्योंकि हम जो ELOs जो हासिलात तालुम हमने देखे हैं उसमें बच्चों का सुनना बोलना ज़्यादा ज़रूरी है और उसके बाद फिर वो पढ़ने और लिखने की तरफ ग्रेजुअली आएंगे। तो इस वीडियो को यहीं पर पॉज कीजिए। ये 1-2 सवालात आपसे पढ़ने के पहले के लिए दिए हैं, कुछ आप अपनी तरफ से चाहें तो इसमें ऐड कर सकते हैं, लेकिन बच्चों से ये सवालात पूछ लीजिए। इनके जवाबात लेने के बाद लेसन की तरफ वापस आइए। तो जी प्यारे बच्चों, टीचर ने सबसे पहले आपसे क्या सवाल पूछा? आपका नाम क्या है? तो आपने कैसे अपने नाम का जवाब दिया? अली, आयशा,
ऐसे जवाब नहीं देते, मुकम्मल जुमले में जवाब देते हैं। मेरा नाम आयशा है, मेरा नाम अली है, या मैं इब्राहिम हूँ। इस तरह आपने मुकम्मल जुमले में टीचर को जवाब देना है, ताकि आपका जो है तलफ़ुज़ भी टीचर को समझ आ सके और आप उर्दू को बेहतर तरीके से समझ भी सकें। दूसरा सवाल टीचर ने आपसे पूछा, कोई से 2 फलों के नाम बताएं। यकीनन आपने अपने पसंदीदा फलों के नाम बताए होंगे, जैसे मुझे आम बहुत पसंद है और मुझे अनार बहुत पसंद है। इसके अलावा भी बहुत सारे फल हैं, लेकिन टीचर ने सिर्फ 2 पूछे तो मैंने आपको 2 बताए। आपने भी यकीनन टीचर को कोई से अपने पसंदीदा 2 फल बताए होंगे। तो आइए देखते हैं कि इन फलों का, इस सवाल का आज के सबक से क्या ताल्लुक है। आज के सबक से इसका ताल्लुक ये है कि इस वक्त स्क्रीन पे भी और किताब के सफ़े पे भी आपको 3 फलों की तस्वीरें नज़र आ रही हैं। जी हाँ, तो इन तस्वीर को हम एक एक करके डिस्कस करेंगे और फिर देखेंगे कि आपको इनका नाम आता है या नहीं। और जिस जिसको ये फल पसंद है वो जल्दी से अपना हाथ खड़ा कर दे। तो प्यारे बच्चों, ये स्क्रीन के ऊपर आपको किस फल की तस्वीर नज़र आ रही है? ये है अमरूद। इस फल का नाम है अमरूद। तो जिनको पसंद है हाथ रेज करें, अपना हाथ उठा के बताएं कि जिनको अमरूद पसंद है। शाबाश, वेरी गुड। वैसे तो हमें तमाम फल खाने चाहिए, लेकिन कुछ फल हमें ज़रा ज़्यादा पसंद होते हैं। शायद उनकी खुशबू, उनका रंग, उनका जायका, जो भी आपको पसंद है, वो वजह भी आपने अपने टीचर के साथ बाद में शेयर करनी है कि ये फल आपको क्यों पसंद है। अब बताइए कौन सा फल आपको स्क्रीन पे नज़र आ रहा है? ये है फल बहुत मशहूर और मेरा बहुत पसंदीदा भी, अंगूर। अंगूर, जिनको अंगूर पसंद है हाथ खड़ा करें। और अंगूर कितने सारे रंगों में आते हैं ये भी आपको मालूम होगा। अब बताइए अगला फल कौन सा है? ये है जनाब अनार। सुर्ख रंग का अनार, जिसमें छोटे छोटे से दाने होते हैं, जिनमें रस भरा होता है। तो ये वो फल हैं जिनको आज हम डिस्कस करें। लेकिन हम क्यों डिस्कस करें? क्योंकि इनकी शुरू की जो आवाज़ है वो एक जैसी है, जैसे अमरूद, अंगूर और अनार। जी प्यारे बच्चों, तो ये वो आवाज़ें हैं जिनके बारे में आज हम सीख रहे हैं, सुन रहे हैं। टीचर्स बच्चों की अस्वात को जो है आपने अंडरस्टैंडिंग उनकी डेवलप करनी है, यानी आवाज़ जिसको वो सुने तो उनके ज़हन में उस आवाज़ की जो है एक शक्ल बने, जिसको हम आगे हरूफ तहजी की मदद से मुकम्मल करेंगे। तो आपके लिए जो हिदायत दी गई हैं, इनके मुताबिक आपने अब बच्चों को इस कॉन्सेप्ट को, इस आवाज़ को क्लियर करना है कि अनार, अंगूर और अमरूद तीनों तस्वीर के नाम बारी बारी तलबा से अखज़ करवाएं। तलबा जब इन तस्वीर के नाम बता दें तो असातिज़ा इकराम ख़ुद भी इन तस्वीर के नाम सही और वाज़े तलफ़्फ़ुज़ के साथ इस तरह अदा करें कि की आवाज़ वाज़े और अलग सुनाई दे, जैसे अनार, अंगूर, अमरूद। इस अमल को 2-3 बार दोहराएं। तलबा को बताएं कि इन तस्वीर के नामों के शुरू में की आवाज़ आती है और तलबा से की आवाज़ की अदाई करवाएं। किताब में अलिफ के सफ़े पर दी गई की तहरीरी शक्ल की निशानदेही करवाएं। मज़ीद मश्क के लिए से शुरू होने वाले कुछ अल्फाज बोले और तलबा से पूछे कि इन अल्फाज के शुरू में कौन सी आवाज़ आती है। मसलन अखरोट, अखबार, अनानास, अशरफ, असलम वगैरह। जायज़े के तौर पर चंद मुतफरिक अल्फाज सही तलफ़्फ़ुज़ से बोले और तलबा से कहें कि जिस लफ्ज़ के शुरू में की आवाज़ आए उस लफ्ज़ पर अपना हाथ खड़ा करें। अचार, टॉफ़ी, अखरोट, बकरी, अमजद वगैरह। किताब में अलिफ की नुक्तावार लिखाई पर तलबा से लिखाई करवाएं, की पहचान करवाइए। तो डियर टीचर्स, अभी आपने बच्चों से की आवाज़ की पहचान करवानी है और उसके बाद हम हरूफ तहज्जी की शक्ल की तरफ और उसकी लिखाई की तरफ बढ़ेंगे। लेकिन अभी आपने क्या करना है, इस वीडियो को यहीं पे पॉज करना है। इस पैराग्राफ में जितनी भी आपके लिए इंस्ट्रक्शंस दी गई हैं, प्लीज़ इनको फॉलो कीजिए। 5-7 मिनट, 10 मिनट, 12 मिनट अपनी क्लास के मुताबिक जिस तरह आप टाइम को डिवाइड करना चाहिए ज़रूर करें। लेकिन इस एक्टिविटी को आपने हर बच्चे से फ़र्दन जो है वो एक्टिविटी को एग्जीक्यूट करवाना है। इसलिए वीडियो को पॉज कर लें, टेक योर टाइम एंड मेक श्योर कि बच्चों को इस आवाज़ की पहचान होगी और उनकी तलफ़्फ़ुज़ की जो अदायगी है, जो हमारा एक्सपेक्टेड लर्निंग आउटकम भी है, वो भी अचीव हो जाए। सो प्लीज़ पॉज द वीडियो।
جی پیارے بچوں، ابھی آپ نے ٹیچر کے ساتھ جو ڈسکشن کی، جو آج کی آواز کے اوپر آپ نے مشق کی، ٹیچر نے آپ سے کہا کہ بار بار کچھ الفاظ کو ادا کریں، اور اس کے بعد آپ نے جب مختلف الفاظ سنے، اس میں سے آج کی آواز والی جو الفاظ تھے ان پہ آپ نے اپنا ہاتھ کھڑا کیا، تو شاباش، اپنے لیے تالیاں بجائیے، زبردست۔ یہی ہم چاہتے ہیں کہ جب آپ لرن کریں کوئی چیز تو وہ کر کے بھی دکھائیں، کیونکہ لرننگ از فن۔ لرن کر کے ہم بہت کچھ جو ہے وہ اچھا سا سیکھ سکتے ہیں۔ تو آئیے یہ دیکھتے ہیں کہ جو آواز ہم ابھی سن رہے ہیں اس کی شکل دیکھنے میں کیسی ہے۔ وہ جناب بالکل ایک سیدھی لائن کی طرح ہے جو کہ اسکرین پہ آپ کے سامنے نظر آ رہی ہے۔ ذرا اسکرین پہ دیکھیے۔ جی ہاں، یہ ہے حروف تہجی الف۔ الف، اس کی آواز ہے الف۔ الف کی آواز شاباش، میرے ساتھ دہرائیں، ٹیچرز آپ ایسا کوئی چارٹ پیپر کے اوپر ایک فلیش کارڈ بنا سکتی ہیں تاکہ بچوں کو جو ہے وہ آپ دکھا سکیں، اور کلاس روم میں جس دن وہ یہ جو سی بھی آواز پڑھے اس کو اپنے بورڈ کے اوپر آپ لگا لیں، تاکہ آپ کے لیے دہرائی کے لیے بھی اس کی آسانی رہے، اور بچے جتنا زیادہ ان آوازوں کو دیکھیں گے، جتنا زیادہ آپ ان سے بار بار ریپیٹ کروائیں گے، ان کو اس کی پہچان ہوگی۔ تو پیارے بچوں، یہ ہے شکل، یہ چہرہ ہے اس آواز کا اب آپ نے جو ہے اپنے آس پاس ماحول میں دیکھنا ہے، اپنی کلاس روم میں دیکھ لیجئے، یا ذہن پہ زور ڈالیے کہ اگر آپ کو کی آواز والی اور چیزیں ذہن میں آتی ہیں، کلاس روم میں نظر آتی ہیں، کیونکہ ہم نے اس حروف تہجی یعنی الف کی اب کچھ پہچان کرنی ہے، ہم نے پڑھنا بھی سیکھنا ہے، ہم نے اس کو لکھنا بھی سیکھنا ہے۔ تو سننے اور بولنے کی ایکٹیویٹی کے بعد ہم بڑھیں گے اس کو پڑھنے اور لکھنے کی جانب۔ تو ٹیچرز، کتاب میں ایک چھوٹا سا ٹیبل دیا گیا ہے جس میں حرف کی شکل، اس کا نام، اس کی آواز یعنی اس کی صوت، اس کی مکمل شکل، مختصر شکل اور ایک کلیدی لفظ کا آپ کے لیے اس میں انفارمیشن دی گئی ہے۔ آپ نے بچوں کو جو ہے وہ ذہن نشین کروانے ہیں اس آواز کی شکل کو بھی، اور اس آواز کو بھی، اور اس آواز کے ساتھ بننے والے الفاظ کو بھی۔ تو اس ویڈیو کو تھوڑی دیر کے لیے پاز کیجئے، اس ایکٹیویٹی کو ریپیٹ کریں، فلیش کارڈز کا استعمال کریں، اینڈ دین وی ول بی بیک۔ جی پیارے بچوں، ٹیچر نے آپ کو کچھ فلیش کارڈز دکھائے ہوں گے، میرے پاس بھی کچھ فلیش کارڈز ہیں، تو ذرا جلدی جلدی ان کو دیکھتے جائیے اور ان کے نام بتاتے جائیے۔ یہ ایک خاتون کی تصویر ہے، مجھے لگا یہ امی میں اس کو کہہ سکتی ہوں، تو یہ ہے امی، ابو، شاباش۔ اور مجھے ملا فلیش کارڈ ایک انار کا، اور ایک فلیش کارڈ ملا امرود کا۔ اس کے علاوہ مجھے ایک فلیش کارڈ ملا جس پہ تھا انگوٹھا۔ پھر ایک اور فلیش کارڈ ملا جس پہ انگور دوبارہ سے تھے مگر اس کی شکل تھوڑی سی فرق تھی۔ اور یہ وہ فلیش کارڈز ہیں جو مجھے کی آواز سے اپنے لائبریری کارنر سے ملے۔ تو ٹیچرز، بچوں کے پاس جو لائبریری کارنر سے فلیش کارڈز ہیں ان کو آپ آپس میں ڈسکس کریں تاکہ بچے جو ہے وہ اس آواز کو پہچان سکیں۔ اس کے بعد ہم کیا کریں گے جی، ان تصاویر کو دوبارہ سے ایک بار پھر دہرائیں گے، اور ہم دیکھیں گے کہ آج کا جو ہمارا حروف تہجی الف ہے یعنی کی آواز والے الفاظ کی وہ شروع میں آتا ہے امرود، انگور، انار۔ جی شاباش۔ تو یہ ہم ایکٹیویٹی کریں گے ڈیئر ٹیچرز، بچوں کے ساتھ ہم ڈیفرنٹ ایکٹیویٹیز کر سکتے ہیں۔ ایک دو ایکٹیویٹیز میں آپ کے لیے سجیسٹ کر کے لائی ہوں، ایک دو لیسن پلان میں بھی آپ کو مل جائیں گی، مگر یہ آپ کی کلاس ہے، آپ اس کو بہتر طریقے سے کر سکتے ہیں۔ آئیے ایک چھوٹی سی ویڈیو دیکھتے ہیں جس میں ایک بچہ یہی ایکٹیویٹی کر رہا ہے۔ ایک پلاسٹک کے لفافے میں کچھ رنگ بھر کے ٹیچر نے اس کو دیے ہیں جس کو وہ اپنی فنگر کی مدد سے جو ہے اس میں ایکٹیویٹی کر رہا ہے۔ تو آئیے ویڈیو دیکھتے ہیں۔ جی آپ نے دیکھی ہے ویڈیو، یہ بیبی کیا کر رہا ہے؟ یہ اپنے اس تھیلی میں جس میں ٹیچر نے اس کو کچھ رنگ بھر کے دیا ہے اس میں اپنی انگلی سے حروف تہجی الف کی لکھائی کر رہا ہے۔ تو جی ہاں ڈیئر ٹیچرز، آپ بچوں کو اس طرح کی چھوٹی چھوٹی ایکٹیویٹیز بنا کے دے سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ تھوڑی سی آرٹ اینڈ کرافٹ کی ایکٹیویٹی جس میں چارٹ پیپر کے اوپر میں نے کاٹ کے کچھ رنگین پیپر کے پیسز پیسٹ کیے ہیں، یا آپ بچوں کو دیں تاکہ وہ اس ایکٹیویٹی کو کریں۔ ان تمام ایکٹیویٹی کا مقصد یہ ہے کہ جب بچے کتاب پہ لکھائی کی طرف بڑھنا شروع ہوں اور ان کے ہاتھ کے مسلز ڈیولپ ہوں تو ان کو اس حروف تہجی کا جو
مینٹل امیج جو برین میں ان کی امیج بن رہا ہے وہ کلیئر بنے. تو بچے جو ہے وہ لکھائی کو اڈاپٹ کرنے میں پراپرلی تھوڑا ٹائم لیتے ہیں, وہ ٹولز کو ڈفرینٹ طریقے سے پکڑتے ہیں. قلم کبھی کوئی مٹھی سے پکڑتا ہے, کوئی انگلیوں کو ٹیڑھا کر کے پکڑتا ہے. تو آپ نے بچوں کو پریشرائز نہیں کرنا. اس طرح کی چند ایکٹیویٹیز کی مدد سے آپ نے بچوں کی کوشش کرنی ہے کہ اسکل ڈیولپ ہو. تو اسی حروف تہجی کی لکھائی کی مشق کے لیے اور مینٹل امیج کو اسٹرانگ کرنے کے لیے آپ ان کو کوئی چھڑی یا کوئی چھوٹا سا ٹکڑا دیجئے جس میں یہ ریت کے اوپر لکھائی کریں. یہاں پہ میرے پاس موجود ہے ایک سینڈ باکس یعنی ریت کا ڈبہ, جس میں میں نے ایک ڈبے میں تھوڑی سی ریت ڈالی ہے, اور بچوں کو اس میں آپ رائٹنگ کروا سکتے ہیں ان کی شہادت کی انگلی سے. تو اگر آپ کے پاس پلے گراؤنڈ کی آپشن نہیں ہے آپ اس قسم کی ایکٹیویٹی کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ اور میرے پاس موجود ہے ایک وائٹ بورڈ چھوٹا سا اور ایک مارکر. یہ وہ ایکٹیویٹیز ہیں جن کو بچے کر کے بہت خوش ہوتے ہیں, اور اس طرح کتاب پہ لکھنے سے پہلے جب وہ مختلف میڈیمز پہ لکھتے ہیں تو ان کی ہینڈ گرپ کی ایکٹیویٹی یعنی فائن موٹر سکلز بھی ڈیولپ ہوتی ہے. تو ڈیئر ٹیچرز, کوشش کریں ہر لیسن کو, ہر ایکٹیویٹی کو کلاس روم میں کسی نہ کسی طرح انگیج کریں تاکہ بچے جو ہے وہ لرننگ کو انجوائے کر سکیں. اسی ایکٹیویٹی کو فردر ڈیولپ کرنے کے لیے ایک ورک شیٹ جو ڈسکرپشن باکس میں آپ نے ڈاؤن لوڈ کر لی ہوگی, اس کو آپ بچوں کو پرووائڈ کر سکتے ہیں. اگر روزانہ ایک دن میں بچے ساری ورک شیٹ نہیں کر سکتے تو نو پرابلم, آپ ہاف ورک شیٹ ایک دن میں کروا لیں اور ہاف اگلے دن کے لیے ان کو دے دیں یا ایز اے ہوم ورک دے دیں. ٹوٹلی اپ ٹو یو, لیکن بچوں کو لرننگ کے لیے جو ہے جتنی بھی آپ ایکٹیویٹیز دیں گے بچے اتنا اچھا سیکھیں گے. تو اپنا بہت خیال رکھیے گا. پڑھنے لکھنے سننے اور بولنے کی تمام صلاحیتوں کو جو انگیج کرے اور اس حروف تہجی کو بچوں کو تک جو ہے وہ صحیح طریقے سے پہنچائے. اگلے حروف تہجی کو شروع کرنے سے پہلے اس حروف تہجی کی سمجھ بچوں کو مکمل طور پہ آ جانی چاہیے.